जिंदगी ने बहुत बड़ा पलटा मारा था। सोचा भी नहीं था जो आज जिंदगी में फेस कर रही थी कि वो करना पड़ेगा, लेकिन उम्मीद का दामन कभी दिल से नहीं जाने दिया। दुआ और साबित कदम रहना खुदा को पसंद है, सो मैंने यही कोशिश की कि मैं खुदा का बताया हुआ रास्ता इख्तियार करूं। आज से तकरीबन 14-15 साल पहले शाजिया को अपनी जिंदगी का एक बहुत कठिन फैसला लेना था। वो एक दोराहे पर खड़ी थी। इसका फैसला दुरुस्त था या गलत, वो आज इस नतीजे पर पहुंच गई थी। शाजिया बहुत देर से किचन में खड़ी थी कि कब समरीन भाभी कोई चूल्हा फारी करे और वो अपने बेटों का नाश्ता बनाए। बिलाखिर जब नईम भाई ने नाश्ते की आवाज लगाई तो भाभी जल्दी से ट्रे में नाश्ता सजाकर इन्हें देने चली गईं। शाजिया ने मौका गनीमत जानकर जल्दी से 2 अंडे फ्राई करने के लिए रखे। इतनी ही देर में भाभी वापस आ गईं। अभी समरीन का इरादा था कि वो ब्रेड के स्लाइस गरम करे, लेकिन भाभी तेजी से इस जगह आकर खड़ी हो गई। इसे हल्का सा धक्का दिया। वो समझ गई कि अब इसे यहाँ से चले जाना चाहिए। लिहाजा मैं 2 अंडे और ठंडे स्लाइस लिए जब बच्चों को नाश्ता कराने आई। जुबैर ने तो जैसे तैसे नाश्ता कर लिया, लेकिन काशिफ ठंडे स्लाइस बिल्कुल पसंद नहीं करता था। नाश्ता देखते ही मुंह बनाने लगा और कहने लगा कि मुझे नाश्ता नहीं करना। इतने में भाई बोले, शाजिया तुम अब इनकी वापसी की वैन लगवाओ। सुबह काम पर जाते हुए तो मैं इन्हें स्कूल छोड़ देता हूँ, लेकिन दोपहर के टाइम दुकान से लड़के को भेजता हूँ। इन्हें घर छोड़कर वापस जाने में 2 घंटे लगाता है। अच्छा खासा कारोबार का नुकसान है। भाई के बच्चों की वैन आई और वो आगे पीछे अपनी माँ से लंच बॉक्स लेते सलाम करते बाहर निकले। एकदम से बच्चों की आवाज पर मामा अल्लाह हाफिज। शाजिया अपनी गहरी सोचों से जागी। ठहरो, लंच तो लेते जाओ, वो किचन से बोली। अरे नहीं, देर हो रही है, नईम घंटे से हॉर्न बजा रहे हैं, ख्वामख्वाह गुस्से में आ जाएंगे। तुमने अभी तक लंच ही नहीं तैयार किया था। वो जल्दी से फ्रिज से एक सेब लेकर बाहर निकली। बाहर गई तो नईम भाई की गाड़ी गेट से निकल चुकी थी। मेरे खुदा, दोनों बच्चे भूखे चले गए। काशिफ ने तो कुछ खाया भी नहीं, और मैं कितनी बेवकूफ थी, किचन में खड़ी बच्चों का लंच ही तैयार कर लेती। बच्चे अब स्कूल में क्या खाएंगे। वो हाथ में दोनों सेब और दिल में ढेर सारे मलाल लिए अंदर पलट आई। अम्मा अब्बा का नाश्ता बनाने के लिए समरीन भाभी अभी भी किचन में थी। शाजिया बेचैन सी होकर सोफे पर बैठ गई। अभी सुबह के वक्त इसे ये मालूम हुआ था कि इसे बच्चों की वैन का बंदोबस्त करना है, तो दोपहर को बच्चों ने आकर भारी भरकम फीस वाउचर इसके हाथ में पकड़ा दिए। अम्मा, वो फीस जमा कराने की आखिरी तारीख परसों है। अम्मा ने चाय के घूंट के साथ ना हाँ की ना की, और ना ही किसी किस्म का मशवरा दिया। इसकी झुकी हुई आंखों में ढेर सारा पानी जमा होने लगा। जिंदगी में कभी इसने इतनी जिल्लत बर्दाश्त नहीं की थी जितनी वो पिछले 2 माह से बर्दाश्त कर रही थी। अब्बा को जब फीस के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने कहा, देखो कलसूम, साफ बात कहूँ, मेरी पेंशन तुम्हारे सामने है। पहली की पहली जो निकलवा कर लाता हूँ सारी हद तुम्हारे हाथ में रख देता हूँ। जो थोड़ा बहुत अल्लाह ने ये आखिरी उम्र का वजीफा बांध रखा है वो अब बुढ़ा बुढ़ी की दवाइयों में उड़ जाता है। अल्लाह का शुक्र है कि औलाद सादतमंद है जो खाने पीने ओढ़ने को फराहम करते हैं। पर ये जो गम पड़ा है ना कलसूम, मुझे तो लगता है कि ये गम मुझे अंदर से खाने लगा है। वो इन दोनों से परे नीचे कालीन पर बैठी जुबैर और काशिफ को होमवर्क करवा रही थी। कान अम्मा और अब्बा की आवाजों पर थे। अब्बा की आवाज में आंसुओं की नमी शामिल थी। ये सब हमेशा से यूं ना था, बल्कि शाजिया की 6 माह से बेवा होने के बाद से बदलता जा रहा था। रिश्तों की नई आजमाइशें इसकी रातों को मजीद स्याह किए जाती थी। शाजिया ने खाते पीते घराने में आंख खोली। वालिद ताहयात सरकारी नौकरी करते रहे, जिसके एवज आज थोड़ी बहुत पेंशन हासिल हो रही थी। दोनों बड़े भाई अच्छा पढ़ गए तो हालात मजीद बेहतर हो गए। बड़े आकिब भाई लंदन में डॉक्टर थे, जबकि नईम भाई का अपना मेडिकल स्टोर था। तीसरे नंबर पे शाजिया और फिर आखिर में जवेरिया। नईम भाई की शादी में ही हारिस के घर वालों ने इसे पसंद किया और रिश्ता मांगा। इन्हीं दिनों चाचा ने भी अपने बेटे वाजिद के लिए इसका रिश्ता मांगा। अब्बा ने बेटों से मशवरा करके शाजिया की शादी हारिस जबकि जवेरिया की शादी वाजिद से कर दी। जवेरिया आजकल दुबई में थी। हारिस की मोहब्बत शाजिया के लिए किसी ख्वाब से कम ना थी। हारिस बहुत मोहब्बत करने वाला शौहर था। दोनों एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। हारिस के हालात कुछ इतने अच्छे ना थे, लेकिन शाजिया को हर तरह के हालात में अच्छा गुजारा करना आता था। वो अपने वालिद का सैनिटरी स्टोर में ही काम कर रहा था और अपना घर चला रहा था। ऊपर नीचे के पोर्शन में दोनों भाई रहते थे। शादी के कुछ अरसे बाद वालिदैन इस दुनिया से बारी बारी रुखसत हो गए।
ان کا پہلا بیٹا ہادی جب اس دنیا میں آیا تو حارث کا کاروبار بہتری کی طرف آ گیا۔ کاشف کے آنے پر پیسے کی ریل پھیل ہو گئی۔ شازیہ تو حارث کے ساتھ برے وقتوں میں بھی خوش تھی۔ اب تو حارث نے اسے مہارانی بنا رکھا تھا۔ لوگ اسے حسد اور رشک کی نظروں سے دیکھتے تھے۔ اس پر حارث کی طبیعت کچھ ایسی تھی کہ ہر کسی کو اپنی ترقی اور اپنے حالات کھول کھول کر بیان کرتا۔ بچوں کی اسکول جانے کی عمر آئی تو حارث نے سب سے بہترین اسکول میں ان کا داخلہ کروایا۔ جس کو پتا چلا اس نے حیرت، حسد اور رشک کے ملے جلے تاثرات سے انہیں مبارکباد دی۔ اسے آج بھی یاد ہے جب وہ مٹھائی کا ڈبہ لیے اماں کی طرف آئی، انہیں بچوں کے اتنے اچھے اسکول میں داخلے کا بتایا تو اماں جہاں خوش تھی، بھابھی کے چہرے کے تاثرات کچھ بدل گئے تھے۔ خیر، حارث کی محبت اس کے لیے دنیا کی کسی بھی چیز سے بڑھ کر نہ تھی۔ انہوں نے زندگی کے بہت سے خواب دیکھے تھے لیکن وہ سب خواب ہی رہ گئے۔ وہ ایک معمول کی صبح تھی جب وہ کام پر جانے کے لیے شازیہ کو اللہ حافظ کہنے آیا۔ کالے شلوار قمیض میں شادی کے شروع کے دنوں کی طرح حسین لگ رہا تھا۔ شازیہ کو اندازہ ہی نہ ہوا کہ وہ ٹک ٹکی باندھے اسے دیکھتی گئی۔ بیگم صاحبہ، حکم دیں تو آج کام پر نہیں جاتے؟ شازیہ ایک دم اپنی سوچوں سے چونکی اور حارث کی اسے یوں نوٹس کرنے پر تھوڑی شرما گئی۔ جائیں آفس جائیں، شام امی کی طرف بھی جانا ہے۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کا حکم۔ حارث کام کے لیے گیا ہی تھا کہ آدھے گھنٹے میں خون میں لت پت اس کی لاش کھر آ گئی۔ کسی لوڈر سے ہونے والا یہ حادثہ حارث کے لیے جان لیوا ثابت ہوا۔ پھر کیا ہوا؟ بہت یاد کرنے پر بھی شازیہ کو نہیں یاد آتا تھا۔ جب کچھ ہوش سنبھالا تو عدت کے دن گزر چکے تھے۔ بھائی اور ابا اسے اپنے میکے لے جانے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ شازیہ اپنے پورشن میں ہی رہنا چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ معاشرے میں ایک انچاہے بوجھ کی مانند ہے۔ اپنی چھت تلے سو کر بچوں کو 2 وقت کی روکھی سوکھی کھلا کر عزت کی زندگی گزار سکے گی، لیکن بڑوں کے فیصلے کے سامنے اسے ہار ماننا پڑی۔ آج جب ابا کے ساتھ اپنی جنت اور حارث کے ساتھ گزرے پل پیچھے چھوڑ کر آئی تو اماں اسے ملنے گیٹ پر آئی، جبکہ سمرین بھابھی کو تقریباً 2 گھنٹے بعد اس کی آمد کا پتہ چلا۔ یہ کہہ کر اسے ملی کہ میں کچن میں مصروف تھی۔ شاید 3 لوگوں کا بوجھ بڑھنے سے کچن کی مصروفیت بڑھ گئی تھی، کیونکہ کچھ دن پہلے جب وہ تحائف سے لدی حارث کے ساتھ اماں کے گھر آئی تھی تو بھابھی کا رویہ بہت محبت بھرا تھا۔ اسے بار بار رات اٹھنے کو بھی کہتی تھی۔ آج انہیں بھابھی کا چہرہ اسے بہت بدلا سا لگا، جانے اس کے حالات بدلے تھے، سوچ بدلی تھی یا واقعی سب کے رویے بدلتے جا رہے تھے۔ خیر، بچوں کی فیس کا معاملہ یوں حل ہوا کہ نئی بھائی نے کہا اس ماہ تو میں دے دوں گا، لیکن اگلے ماہ کے لیے آپ عاقب بھائی سے کہیں شازیہ کا پورا خرچہ باندھے، میں اکیلا اتنا بڑا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ عاقب بھائی کو فون کرنے پر انہوں نے شازیہ کو صبر اور حوصلے کی تلقین کی۔ ایک بیوہ کے حقوق اور اس کے صبر کے ساتھ زندگی گزارنے پر جنت کے حصول کا بھی اسے یقین دلایا۔ ساتھ یہ بھی وعدہ کیا کہ 2-3 ماہ تک جب ان کے حالات بہتر ہو جائیں گے تو وہ ہر ماہ شازیہ کے بنا کہے اسے کچھ پیسے بھیج دیا کریں گے۔ وقت گزرتا گیا۔ سمرین بھابھی اور نئی بھائی کے رویے میں بہت عجیب سرد مہری آنے لگی۔ بچوں کو بھی بات بات پر ڈانٹ دیتے۔ کھانے پینے کے لیے اگر وہ فریج سے کچھ اٹھاتی تو بھابھی اسے بہت غصے کی نظر سے دیکھتی۔ بھابھی کا چہرہ اس قدر بے تاثر اور سرد ہوتا کہ شازیہ کی ریڑھ کی ہڈی تک میں سنسناہٹ ہو جاتی۔ اماں اسے اکثر کہتی کہ اس کی طبیعت اچھی نہیں ہے، وہ امید سے ہے، کچن میں جایا کرو، اس کا ہاتھ بٹایا کرو۔ بھابھی کے پاس کچن میں آتی، ان کے چہرے کی طرف دیکھتی، کوئی بات کرتی تو وہ کوئی جواب نہ دیتی۔ شروع میں وہ اسے بھابھی کا مزاج سمجھی، لیکن وقت کے ساتھ اسے اندازہ ہو گیا وہ اسے باہر بھیجنے کا اظہار کرتی تھی۔ کوئی بات نہیں، ابھی اس کی طبیعت ایسی ہے، جب اس طبیعت سے نکلے گی خود ہی اچھی ہو جائے گی۔ اتنے لوگوں کا بوجھ بھی تو آن پڑا ہے۔ اماں اس کی آنکھوں میں چھپے موٹے موٹے آنسو دیکھ کر اکثر ان کی وجہ کی وضاحت کر دیتی۔ FSC کے بعد ہی شازیہ کی شادی ہو گئی تھی، اسی لیے ابا سے جب بھی نوکری کی اجازت چاہی انہوں نے ان کی اتنی کم تعلیم پر کسی اچھی نوکری نہ ملنے کا اسے یقین دلایا، اور پھر یہ کہا کہ بیوگی کے کچھ عرصے بعد نوکری کے لیے نکلو گی تو لوگ کیا کہیں گے؟ باپ بھائی چند دن بھی بیٹی کو بٹھا کر نہ کھلا سکے، بس تم اگلے ماہ سے بچوں کو کسی سستے اسکول میں داخل کراؤ، میں اپنی پینشن سے ان کی فیس بھر دوں گا۔ بیٹوں کا کیا ہے، انہوں نے ہمیں سر ڈھانپنے کی جگہ دے رکھی ہے، یہی ان کا احسان ہے۔ شازیہ اب رفتہ رفتہ سب کے سرد مہر رویے برداشت کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جب اچانک سب کے رویے نے ایک پلٹا کھایا۔
آج کل نئی بھائی کام سے آتے تو بچوں کو اپنے ساتھ گھمانے پھرانے لے جاتے، واپسی پر بچے اپنے ہاتھ میں مختلف چیزوں کے لفافے تھامے ہوتے۔ بھابھی بھی اب بعض اوقات اس کے اور اماں کے پاس آ کر بیٹھ جاتی اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگتی۔ شازیہ ابھی حیرت کے سمندر میں ڈوبی نہ تھی کہ تیسرے ہی دن اماں نے اس کی تمام حیرت پر یہ کہہ کر پانی پھیر دیا کہ اپنے جو زیورات تمہارے پاس پڑے ہیں اپنے بھائی کو دے دو، وہ بیچ کر اپنے بزنس میں لگائیں گے۔ ظاہر ہے اب 3 بندوں کا اضافہ ہو گیا ہے، کچھ وقت جب کاروبار چل جائے گا تو تمہیں تمہارا زیور واپس کر دے گا۔ پہلے تو شازیہ نے سوچا کہ بھائی کو زیور دے دے، کیونکہ اس کے لیے ہرگز بھی زیور بھائی کی محبت سے بڑھ کر نہیں تھے، مگر اپنے بچوں کی روز بروز بڑھتی ضروریات کے پیش نظر اس کے پاس دنیا کی صرف یہی ایک واحد جمع پونجی تھی۔ آخر کار 2 دن 2 راتیں سولی پر لٹکے رہنے کے بعد اس نے اماں کو یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ یہ اس کے یتیم بچوں کا واحد دنیاوی آسرا ہے۔ بس پھر کیا تھا، اب بھابھی اسے قہر آلود نظروں سے دیکھتی تو بھائی اس سے بات نہ کرتے، اس کے ساتھ مکمل طور پر بائیکاٹ کر دیا۔ اماں بھی اسے بڑی شاکی نظروں سے دیکھتی اور کہتی، کیا تھا، سارا نہ دیتی، تھوڑا بہت تو بھائی کو دے دیتی، آخر 3 لوگ اس کے گھر میں کھا رہے ہیں۔ گھر میں ابھی یہ سر جنگ جاری تھی کہ اس کی چھوٹی بہن جویریہ کی نند کی شادی آئی۔ جویریہ دبئی سے آ گئی، گھر پر رونق ہو گئی۔ شازیہ کی حالت دیکھ کر جویریہ بہت روئی، اس کی حسین اور جوان بہن کیسے سوکھ کر کانٹا ہو گئی تھی۔ وہ شازیہ کو ہر دن اس بات پر منانے لگی کہ اگر اسے کوئی اچھا رشتہ ملے تو اسے دوسری شادی کر لینی چاہیے، کیونکہ سمرین بھابھی کے رویے کو جویریہ بھی بہت اچھی طرح محسوس کر چکی تھی۔ اب جویریہ زبردستی اسے اپنے ساتھ شادی کے فنکشنز پر لے جانے لگی۔ مہندی پر تو وہ نہیں گئی، لیکن بارات پر جویریہ نے اپنی مرضی بھاری بھرکم سوٹ نکال کر اسے تیار کیا اور لے گئی۔ شازیہ جانتی تھی کہ شادی پر گئی تو سب اسی پر بحث کرتے رہیں گے، اس کی بیوگی ہی موضوع رہے گی، اور وہی ہوا۔ اس کی بیوگی کی قبر پر یہ شادی آخری کیل کی مانند ہی ثابت ہوا۔ بارات والے دن اس نے نوٹس کیا کہ واجد بھائی کا چھوٹا عدنان اسے کافی گہری نظروں سے دیکھ رہا ہے، لیکن اس نے بچہ سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ ولیمے کا فنکشن کافی دیر سے ختم ہوا، بھائی تو بس اپنی فیملی کو گاڑی میں بٹھا کر لے آئے، اسے گھر جانے کا پوچھا تک نہیں۔ جویریہ نے اپنے سسرال میں ہی رات ٹھہرنا تھا، چنانچہ اس نے اپنے دیور عدنان سے شازیہ کو گھر چھوڑنے کا کہا۔ اس کے گھر جانے کا سن کر جویریہ کے 3 بچے بھی نانوں کے گھر جانے کی ضد کر کے گاڑی میں بیٹھ گئے۔ یوں 5 بچوں نے گاڑی فل کر دی تو عدنان نے اس کے لیے فرنٹ ڈور کھول دیا۔ گاڑی تھوڑی آگے بڑھی کہ سکون ملتے ہی تمام بچے سو گئے۔ اندھیرے راستے پر پہنچے تو عدنان نے ایک دم اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تم جانتی ہو شازیہ، شروع سے ہی تمہارا عاشق ہوں، لیکن بابا نے عمر کے فرق کو مد نظر رکھتے واجد بھائی کے لیے تمہارا رشتہ مانگا۔ میں سوچتا تھا شاید یہ میری بد دعا ہی تھی جو تم واجد بھائی کی بھی نہ ہوئی، لیکن یقین مانو شازیہ، میں نے تمہیں کبھی بھی بد دعا نہیں دی، یہ سب اللہ کی طرف سے ہوا۔ تم جانتی ہو تم آج بھی اتنی ہی حسین ہو۔ شازیہ اس سب سے بہت گھبرا گئی، اس نے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور شیشے کے ساتھ چپک کر بیٹھ گئی۔ شازیہ، میں آج بھی تم سے عشق کرتا ہوں، عشق کرتے ہو تو شادی کر لو۔ شازیہ نے یہ کہا، تم بیوہ ہو اور میں تمہارا عاشق، کیوں نہ کوئی درمیانی راہ نکال لیں؟ یہ کہہ کر اس نے بےہودہ حرکات کو بڑھایا۔ شازیہ گھبرا گئی، پچھلی سیٹ پہ بچے سو رہے تھے، اسے سمجھ نہ آئی کہ مذمت کیسے کرے تو چلتی گاڑی سے کود پڑی۔ ان کی گاڑی کے پیچھے ہی واجد بھائی اپنی گاڑی میں آ رہے تھے۔ نعیم بھائی کا موبائل رہ گیا تھا، وہی دینے کے لیے بیچ سڑک شازیہ کو یوں گرے دیکھ کر انہوں نے گاڑی روکی، اسے گھر لے جایا گیا۔ معاملہ بڑوں تک آ پہنچا تو عدنان اس پر گندے الزامات عائد کیے۔ ثبوت کے طور پر سب کو موبائل میں اس کا یہ جملہ ریکارڈ کیا ہوا سنایا کہ مجھ سے شادی کر لو۔ سب نے اس کا یقین کیا، جویریہ سمیت۔ جویریہ نے اسے بہت برا بھلا کہا۔ بھابھی جو پہلے خاموش نظروں سے اسے لان تان کرتی تھی، اب اسے دیکھ کر ادھر ادھر بڑبڑاتی کرتی نکل جاتی۔ وہ مکمل طور پر اپنے کمرے میں بند ہو چکی تھی۔ اماں ابا اس پر یقین کرتے تھے، مگر دوسری بیٹی کے سسرال کا معاملہ بھی نازک تھا، سو مسلطن چپ رہے اور عدنان کو کوئی کچھ نہ کہہ سکا۔ سردی بڑھتی جا رہی تھی، بچوں کے پاس پہننے کو گرم کپڑے بھی نہ تھے۔ شازیہ کی فکر بڑھتی جا رہی تھی، کاشف بیمار تھا، پیسے اس کے پاس نہ تھے، زیور بیچنے وہ گھر سے جا نہیں سکتی تھی۔ اماں ابا اس کی یہ حالت دیکھ رہے تھے، ابا تو بالکل بستر سے جا لگے تھے۔ ایک دن مسجد نماز پڑھنے گئے تو ان کے دوست نے باتوں باتوں میں اپنے چھوٹے بھائی کا ذکر کیا کہ اگر کوئی عمر رسیدہ یا بیوہ ہو تو میرے بھائی کے لیے اس کا رشتہ بتائیں، لیکن عورت خاندانی اور اچھی ہو۔ اس دن ابا میرے کمرے میں آئے، آنکھوں میں آنسو، چہرے پر بے بسی کی زردی۔ انہوں نے ہلکا سا ذکر کیا،
बस वो एक लम्हा था। मैंने अब्बा की बेबसी को भांप लिया और नादिर के रिश्ते को हाँ कर दी। सादगी से निकाह पढ़वाया गया और रातों रात मुझे नादिर के साथ रुखसत कर दिया गया। इनके कमरे में बैठी हुई थी, मुझे देखकर हैरत हुई। अपने बड़े भाई और अब मेरे अब्बा की अकल पर मातम किया। जवां जहां बेवा इन जैसे 50 साल बूढ़े से ब्याह कर दी गई, मगर मुझे इनके सफेद बाल और ढलती उम्र कुछ नजर न आया, बल्कि आज बहुत वक्त बाद किसी को देखकर दिल को यूं सुकून मिला। पता नहीं चला कब इतनी मुद्दत के बाद मैं पुरसुकून नींद सो गई। इसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि कुदरत इसकी नसीब में अपना घर, और वो भी इतना बड़ा घर, लिख देगी। सुबह उठकर वो कमरे से निकली और घर देखने के ख्याल से इधर उधर फिरने लगी। घर में कोई भी नहीं था। कल सिर्फ सादगी से निकाह हुआ था और रात को इसे रुखसत करवा कर लाने के बाद सभी चले गए थे। आज शाम को 10-12 लोगों को होटल में दावत दी थी। बड़े बड़े खूबसूरत कमरे, बाहर कशादा लॉन। कुछ दिनों बाद इसने बच्चों को भी बुलवा लिया। नादिर यूं तो बहुत अच्छे थे, बच्चों के मामले में बिल्कुल बर्दाश्त न करते। ये क्या शोर मचा रखा है, घर है या चिड़ियाघर? पट्टा डालो इन बंदर की औलादों को, धक्के मार के बाहर निकाल दो, जिंदगी अजाब कर दी है। वो किचन में बड़े शौक से कौरमा शामी कबाब बना रही थी। जुबैर और काशिफ लॉन्च में बैठे कार्टून देख रहे थे। जब दोनों में किसी बात पर तकरार शुरू हो गई, एक दूसरे से झगड़ा करते हुए उन्होंने कुशन एक दूसरे पर फेंके और शोर करना शुरू कर दिया। इसी वक्त नादिर अपने कमरे से बाहर आए और चिल्लाना शुरू कर दिया। बच्चे तो इनकी पहली घबराहट पर ही कमरे से भाग गए। वो किचन और लॉन्च के रास्ते में बीच में खड़ी की खड़ी रह गई। पट्टा डालो इन बंदरों की औलादों को, घर से निकाल दो। इसके कान साए साए कर रहे थे और आज ऐसा पहली बार तो नहीं हुआ था, दूसरे महीने में शायद 17वीं बार हो चुका था। वो चिल्लाने के दौरान मुख्तलिफ जानवरों की औलाद इन्हें बता चुके थे और वो मुंह से उफ तक ना करती। हाँ, बदतमीज होते जा रहे हैं, खामख्वाह झगड़ते हैं, मैं समझा लूंगी, आप गुस्सा ना करें। वो अंदर आते हुए बनावटी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए बोली, हाँ हाँ समझाओ इनको, मुझे ये शोर शराबा और खामख्वाह की बकबक बिल्कुल पसंद नहीं, वरना इनको इनके नाना के घर भेज दो। उन्होंने आखिर में धमकी दी। इसकी रूह तक दहल गई। ऐसा तो वो मरकर भी कबूल नहीं कर सकती थी। चाय बनाऊं आपके लिए? वो लहजे में प्यार भरकर बोली, जहर ला दो कहीं से, घर में आओ तो इनका शोर सुकून गारत करने लगता है। वो मंडलाते हुए सोफे पर टीवी का रिमोट संभाल कर बैठ गए। वो मुजरिम से बनी बज़ाहिर खड़ी मुस्कुराती रही। हालांकि इसके बच्चे इतने सहम चुके थे कि नादिर की आवाज सुनते ही अपने कमरे में भाग जाते थे, लेकिन अब ये तो रोज का मामूल था। शाजिया इससे बहुत मुस्तकिल मिजाजी से बर्दाश्त कर रही थी। जब नादिर बच्चों को डांटते वो इनसे और प्यार जताने लगती। वक्त आगे बढ़ने लगा। अब भाभी, भाई, अम्मा, अब्बा भी वक्तन फवक्तन इसके घर आने लगे। इसका ठाट बाट इतना बड़ा घर देखकर भाभी की आंखों की हैरत छुपी ना रही थी। खैर, वक्त गुजरता रहा और जिंदगी आगे बढ़ती रही। नादिर के साथ शाजिया ने जिंदगी की कई बहारें देखी। वो इनकी हद दर्जा खिदमत करती, क्योंकि जैसा भी हो जुबैर काशिफ को उन्होंने बाप बनकर कबूल किया था। इनको उसी अच्छे स्कूल में पढ़ा रहे थे। आज मामला बहुत मुख्तलिफ था। दरअसल हादी को डॉक्टर बनने का जुनून था। एफएससी में बहुत अच्छे नंबर लिए अपनी मंजिल के करीब पहुंचा तो एंट्री टेस्ट में 2 नंबर कम होने से एमबीबीएस में दाखिले से रह गया। सुबह से उदास कमरा बंद किए बैठा था। शाजिया बाहर अलग बेचैन टहल रही थी। वो बेबस थी, अपने बेटे के ख्वाब को पूरा करने के लिए क्या करती। लेकिन हैरत इसे तब हुई जब शाम में नादिर आए तो एक बहुत महंगे प्राइवेट कॉलेज में इसके लिए सेल्फ फाइनेंस पर दाखिला करवाकर रसीद लाकर शाजिया को थमाई। क्या हुआ, हैरान क्यों हो? जुबैर काशिफ तुम्हारे ही नहीं मेरे भी बच्चे हैं। नादिर के अल्फाज सुनकर इसका जिस्म कांपने लगा। इनके और तुम्हारे सिवा कौन है मेरा शाजिया? शाजिया ने सोफे को मजबूती से पकड़ा। दरअसल शाजिया, तुम एक अजीम माँ तो हो ही, मगर एक बहुत पाकबाज और जनती बीवी भी हो। जानती हो, तुमने औरत के बारे में मेरे तमाम गलत नजरियात को बदल कर रख दिया। मैं तुम्हारे बच्चों को डांटता था कि मेरा बद रवैया देखकर तुम खुद ही मेरी पहली बीवी की तरह मुझे छोड़कर भाग जाओगी। लेकिन हैरत मुझे तब होती थी जब तुम मुझ पर मजीद प्यार और तवज्जो निछावर करती थी। शाजिया, तुमने हकीकत में मेरे मकान को घर बना दिया। थोड़ी देर बाद नादिर उठे, जुबैर को इसके कमरे से लेकर आए। मेरे हाथ से वो एडमिशन फॉर्म इसे दिलवाया। इस वक्त रात के 3 बज रहे थे। घर के तमाम अफराद सो चुके थे। मैं बैठी सोच रही हूँ कि अल्लाह का शुक्र कैसे अदा करूँ जिसने मुझे मुश्किल वक्त में एक बहुत बड़ा यानी दूसरी शादी का फैसला करने की तौफीक दी। अगर मैं आज अपने बच्चों के साथ भाई के दर पर ही बैठी रहती तो इज्जत तो गवा चुकी थी।
جانے اور کیا کیا گھواتی۔ نادر سے نکاح کے فیصلے کے بعد میں نے جو عزت وقار اور آسرا پایا میں کہہ سکتی ہوں، بے شک طلاق اور بیوگی کے بعد نکاحی عورت کی عزت اور امان کا